29 जुलाई 2025 सुबह सवेरे का वक्त बाजवल तहसील मोमंद लोगों ने दिन का आगाज ही किया, तभी आर्मी गनशिप हेलीकॉप्टर गांव में फायरिंग करते हैं, आर्टिलरी से शूट करते हैं और तभी लोग इधर उधर भाग जाते हैं। बच्चों और औरतों की चिल्लाने की आवाजें शुरू होती हैं और इसी तरह शुरुआत होते हैं ऑपरेशन सरबिकाफ की। ये ऑपरेशन 3 दिन तक जारी रहा, 29 जुलाई 5 AM से 31 जुलाई 5 PM तक। इस ऑपरेशन में पाक आर्मी, FCA फ्रंटियर कोर्स दोनों इन्वॉल्व थे। इसके अलावा SOG स्पेशल ऑपरेशंस ग्रुप और SSG ट्रूप्स फ्रंट लाइन पे थे। एरियल सपोर्ट के लिए AH-1F कोबरा हेलीकॉप्टर यूज हुआ। ये ऑपरेशन कुछ मेजर एरियाज में हुआ, सेंट्रल लावी मोमंद, डामादाला, वाल मोमंद, तंगे गाखी, उमरी चौक और सदीकाबाद खार में हो गया। हेलो फाइटर्स, पाक आर्मी कहते हैं इलाका साफ हुआ, ऑपरेशन सक्सेसफुल हुआ, लेकिन कुछ माए कहते हैं हमारा बेटा किधर गया, कुछ बहनें कहते हैं हमारा भाई किधर गया, इसकी क्या गलती थी, कुछ बच्चे कहते हैं हमारा अब्बू कब आएगा। ये हाल सिर्फ बाजवल का नहीं, बलूचिस्तान का भी है, वजीरिस्तान का भी और कुरम एजेंसी का भी। बाजवल का बॉर्डर अफगानिस्तान के साथ 54 किलोमीटर तक अटैच है। 9/11 के बाद मिलिटेंट्स अफगानिस्तान से बाजवल एंटर होने लगे। अल-कायदा और तालिबान इधर रहने लगे बेस्ड ऑन ट्राइबल रीजन्स। पाक आर्मी ने स्मॉल एक्शन लिया लेकिन कुछ बेहतरी नहीं आई और फिर बाजवल में पहला ऑपरेशन हुआ 2008 से 2009 तक, ऑपरेशन शेरदिल। इसमें टारगेट किया गया TTP तहरीक तालिबान पाकिस्तान के कमांडर मौलवी फकीर मोहम्मद को। इसमें बहुत हैवी फाइटिंग हुआ लोइसम, डमाडोला, नावागे और कुछ और बाजवल के इलाकों में, और थाउजेंड्स ऑफ पीपल डिस्प्लेस्ड हो गए और आखिरकार पाक आर्मी ने सक्सेसफुली डिक्लेयर किया कि तालिबान रिट्रीट हो गई और 2010 से 2013 तक IDPs इंटरनली डिस्प्लेस्ड पीपल वापस बाजवल आने लगी और फिर इधर रहने लगी। और फिर 2014 और 2017 के बीच में नॉर्थ वजीरिस्तान में एक ऑपरेशन हुआ ज़रबी अजाब। इनकी वजह से मिलिटेंट्स बाजवल आ गए और फिर इधर रहने लगे। इसके अलावा KPK के और इलाकों में अगर कोई किसी को मारता है, इसके ऊपर किसी का दुश्मनी हो या कोई और मसला, तो वो बाजवल शिफ्ट हो जाता है। इनमें से ज़्यादा अफरदीर के लोग नॉर्थ वजीरिस्तान, मैदान, कुरम और इसी तरह अफ़गानिस्तान के बहुत लोग शामिल हैं। ये सब लोग इधर किसी न किसी मसले की वजह से रहते हैं। किसी ने किसी को कत्ल किया है, किसी के ऊपर ख़तरनाक दुश्मनी है, किसी ने किसी के ख़ानदान को मारा है और इसी तरह ये सब लोग इधर रहते हैं और इसलिए बाजवल को बैटल ऑफ बाजवल भी कहते हैं। तो आखिर ये लोग इधर क्यों रहते हैं? हुकूमत से चुप जाते हैं या कोई और मसला? आइए समझते हैं। डिस्ट्रिक्ट बाजवल पाकिस्तान के नॉर्थ वेस्ट में है, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर। ये पहले पाटा फेडरल एडमिनिस्ट्रेटेड ट्राइबल एरियाज का हिस्सा था। पाटा मतलब वो ट्राइबल एरिया जो पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन से अलग सिस्टम पर चलते हैं, मतलब पाकिस्तान के आईन को नहीं मानता। ब्रिटिश रूल्स के ज़माने से स्पेशल रूल फ्रंटियर क्राइम्स रेगुलेशन चलते रहे, मतलब इसमें ना कोई असम्बली का कंट्रोल, ना कोई आईन, ना कोई अदालत, बस सिर्फ पॉलिटिकल एजेंट्स। और बाजवल भी पाटा का हिस्सा था। फिर 2018 में पाकिस्तान गवर्नमेंट ने बाजवल को KPK के साथ मर्ज किया और वो पाटा से ख़त्म हो गया। इसलिए KPK के साथ मर्ज किया ताकि आवाम को हक हो वोट देने का, अदालत सिस्टम्स का और स्कूल भी हो, सब कुछ बिल्कुल सही, और जो पाकिस्तान के सूबे है इसी तरह सब कुछ बिल्कुल सैम्पल हो। बाजवल में मोस्टली पश्तून ट्राइब्स रहते हैं। उस्मान खेल, तारकाड़ी, मोमन, सलारजे और वार मोमन के लोग रहते हैं। ये लोग ट्रेडिशनल ट्राइबल लाइफस्टाइल गुजारते हैं। गैरत, बदला और रिवेंज का
کلچر یہ لوگ گزارتے ہیں، اپنا علاقائی جرگہ سسٹم چلاتے ہیں۔ یہاں پر لوگ ٹریڈ بارڈر اور افغانستان کے ساتھ کاروبار کرتے ہیں۔ آخر کار باجوڑ کیوں سینسیٹیو ایریا ہے؟ پہلے ٹی ٹی پی اور افغانستان کے ساتھ کراس بارڈر اٹیک کی وجہ سے اس کو سینسیٹیو ایریا مانا جاتا ہے۔ دوسرا، یہ ماؤنٹین ایریا ہے تو ملیٹنٹس آسانی سے چھپ جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ سیکیورٹی فورس کا آپریشن زون رہا بہت ٹائم سے۔ افغانستان کے ساتھ انلیگل بارڈر کراسنگ ہوتے ہیں تو اس لیے بھی سینسیٹیو ایریا مانا جاتا ہے۔ آپریشن ہو گیا، پاٹا کے پی کے گورنمنٹ کے ساتھ مرج ہو گیا۔ لوگ سوچ رہے تھے کہ اب امن آ جائیں گے، اب سب کچھ ٹھیک رہے گا، باجوڑ ترقی کرے گا، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا۔ باجوڑ میں ابھی بھی ایجوکیشن مسنگ ہے، ہیلتھ کیئر بالکل ویک ہے، سیکیورٹی انسرٹن ہے، ڈیولپمنٹ بالکل سلو ہے، اور اسی طرح بہت کچھ۔ 30 جولائی 2023 میں JUIF کی ایک ریلی میں سوسائیڈ اٹیک ہوا، جس میں 63+ سویلین شہید ہو گئے اور 200 سے زیادہ زخمی ہو گئے۔ 2 جولائی 2025 ناوگے روڈ IED بلاسٹ، 5 گورنمنٹ آفیسر شہید ہو گئے اور 11 زخمی ہو گئے۔ 1 جنوری 2024 الیکشن کینڈیڈیٹ ہدایت اللہ خان کو مارا جاتا ہے۔ 8 جنوری 2024 پولیس وہیکل بم بلاسٹ، 5 پولیس مین مارے جاتے ہیں پولیو ڈیوٹی کے دوران۔ 29 جنوری 2024 پولیو پروگرام آفیشل مارا جاتا ہے اور ایک SHO بہت انجرڈ ہو جاتا ہے۔ 1 ستمبر 2024 IED بلاسٹ ہوتا ہے جس میں 1 پرسن شہید ہو جاتا ہے اور دوسرا زخمی۔ 11 ستمبر 2024 پولیو ورکر اور پولیس مارا جاتا ہے۔ 7 مارچ 2025 IED بلاسٹ۔ 31 جنوری 2024 PTI ایکٹیوسٹ ریحان زیب کو مارا جاتا ہے۔ 10 جولائی 2025 ANP ایکٹیوسٹ مولانا خان زیب کو مارا جاتا ہے۔ اسی طرح بہت سے بم بلاسٹ، بہت سے لوگ شہید ہو گئے۔ یہ جو کچھ بھی میں نے بتایا یہ میں نے 2018 کے بعد بتایا، جب باجوڑ پاٹا سے KPK گورنمنٹ کے ساتھ مرج ہو گیا اور بہت سے آپریشن ہو گئے، لیکن اس کے بعد بھی کوئی امن نہیں۔ بہت سے بلاسٹ ہو گئے، بہت سے لوگ شہید ہو گئے۔ آپریشن سب کچھ ہونے کے بعد بھی باجوڑ میں کوئی امن نہیں۔ ابھی کرنٹ آپریشن سربیکاب 29 جولائی 2025 کو ہوا، جو 3 دن تک ہوا۔ اس میں پاک آرمی، FC، SOG، SSG شامل تھے اور ملٹی ہیلی کاپٹر سے فائرنگ ہو گیا، اور اسی طرح ایک نیو آپریشن 2025 میں لانچ ہو گیا۔ لوگ تو پہلے سے آپریشن سے بہت پریشان تھے، کیونکہ جب بھی آپریشن ہوتا ہے صرف عوام کا نقصان ہوتا ہے، عوام کے گھروں پہ فائرنگ کیا جاتا ہے، بلاسٹ کیا جاتا ہے اور بہت کچھ۔ جیسا یہ آپریشن شروع ہو گیا تو لوگ پروٹیسٹ کرنے لگے۔ لوگوں نے کہا کہ یہ آپریشن نہیں ہونا چاہیے۔ KPK گورنمنٹ نے بھی کہا کہ یہ آپریشن بند ہونا چاہیے۔ ایک ٹرائبل جرگہ ہوا جس میں لوگوں نے فیصلہ کیا کہ ہم پروٹیسٹ کریں گے اور اس آپریشن کو ہم بند کریں گے۔ پھر بھی انہوں نے بہت محنت کیا، لیکن آپریشن 3 دن تک چلا رہا اور فائرنگ سب کچھ ہو گیا۔ KP اسمبلی کے کچھ ممبر، JUIF اور PTI کے کچھ انڈیپینڈنٹ لیڈرز نے پریس کانفرنس کیا کہ یہ آپریشن بند ہونا چاہیے۔ پھر پاکستان آرمی نے آپریشن کو اسٹریٹجک فورس کیا اور آپریشن کچھ دن کے لیے سسپینڈ کیا۔ سرچ آپریشن صرف انٹل بیسڈ کرنے کا وعدہ کیا گیا۔ پاک آرمی نے لوکل ایڈمنسٹریشن کو کہا کہ ڈسپلیس لوگوں کی رہنے اور مدد کا انتظام کیا جائے۔ پاکستان گورنمنٹ کو چاہیے کہ جب بھی وہ آپریشن کرے تو سب سے پہلے لوگوں کو بتایا جائے کہ ہم آپریشن کرنے والے ہیں، اور یہ وعدہ کرے کہ آپریشن کے بعد امن ہوگا، ڈیولپمنٹ ہوگا اور ہیلتھ کیئر سٹرانگ ہوگا، ایجوکیشن پہ فوکس ہوگا، اور کسی کو کوئی بھی مسئلہ ہو گیا، اس کا گھر تباہ ہو گیا یا کوئی اور مسئلہ، تو پوری طور پر اس کا مدد کیا جائے گا۔ اسی طرح وعدہ کرنا چاہیے، تو پھر عوام ضرور اس کا ساتھ دے گا، اور عوام کو بھی چاہیے کہ اسی طرح لوگوں کو رہنے کا جگہ نہ دے اور پاکستان گورنمنٹ اور پاک آرمی کا ساتھ دے۔ ٹیک کیئر فائٹرز، اللہ حافظ۔